अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। समंदर की तारीख में RMS टाइटैनिक का डूबना सबसे ज्यादा दिल दहला देने वाला किस्सा है, लेकिन साथ ही साथ दिलकश कहानियों में से एक भी है। 1912 के अलमनाक वाक़ये ने दुनिया भर में सदमे की लहर पैदा कर दी, जिसमें बहरी जहाज के डूबने से 1500 अफराद की जानें चली गईं। ये एक ऐसा वाक़या है जिसने इंसानी ज़हनों पर ना ख़त्म होने वाले असरात मुरतब किए। कई सालों बाद 1985 में टाइटैनिक की तलाश के नाम से एक अहम तहकीकी मिशन मुरतब किया गया, जिसने गहरे समंदर के कब्रिस्तान के खौफ और इसरार को बेनकाब करने की कोशिश की, जिसमें इस कदीम समंदरी जहाज की बाक़ियात मौजूद थी। दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है, क्या टाइटैनिक की तलाश का मिशन मुकम्मल हो सका? क्या समंदर की मौजों में डूबा जहाज, जो कि कई सालों से समंदर के अंदर बिखरा पड़ा है, उसको तलाश करने का मिशन पाया तकमील तक पहुंच सका? इन सब सवालों के जवाब ढूंढने के लिए आपको हमारे साथ जुड़े रहना होगा। टाइटैनिक की तलाश करने के ख्याल ने लंबे अरसे तक तहकीक करने वालों के जहनों को अपनी गिरफ्त में लिए रखा। ताहम 1 सितंबर 1985 को फ्रांसो अमेरिकन मिशन, जिसकी क़यादत डॉक्टर रॉबर्ट बालर्ड और लुइस माइकल कर रहे थे, तश्कील किया गया। 1985 की इस मुहिम की खसूसियत ये थी कि ये जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल था, ऐसी टेक्नोलॉजी जो इससे पहले गहरे समंदरों में खोज के लिए दस्तयाब नहीं थी। आसारे कदीमा के अलमबरदार डॉक्टर रॉबर्ट ने कैमरा और रोबोटिक हथियारों की मदद से चलने वाली गाड़ियों को इन गहराइयों तक पहुंचने के लिए इस्तेमाल किया, जो कभी नाकाबिले रसाई समझी जाती थी। इन जदीद टूल्स का इस्तेमाल गेम चेंजर साबित हुआ, जिससे मुहक्किकीन को बेमिसाल दुरुस्तगी के साथ साथ समंदर के फर्श को तलाश करने का मौका भी मिला। 1 सितंबर 1985 में की जाने वाली इस खोज ने एक तारीखी पेशरफ्त हासिल की। टाइटैनिक, जो 7 दहाइयों से ज्यादा अरसे तक दरियाफ्त नहीं हुआ था, नॉर्थ अटलांटिक ओशन की शहराह से 12,500 फीट नीचे पाया गया। टाइटैनिक के बाक़ियात समंदर के फर्श पर बिखरे पड़े थे, जो 1912 की उस खौफनाक रात में पेश आने वाले अलमनाक वाक़ये की याद दिला रहे थे। इस हादसे की दरियाफ्त ने दुनिया भर के लोगों में सदमे की ऐसी लहरें भेजीं, जिसने टाइटैनिक में अवामी दिलचस्पी को फिर से जिंदा कर दिया, जिससे फिल्मों, किताबों और डॉक्यूमेंट्री सीरीज का जन्म होने लगा, जिनमें डूबने वाले जहाज की वजूहात को बेनकाब करने की कोशिश की जाती रही। इसकी तारीखी अहमियत के अलावा टाइटैनिक की तलाश ने समंदर की गहराई के माहौलियाती निज़ाम और ज़ेरे आब आसारे कदीमा के इस अमल के बारे में बहुत से छुपे राजों से पर्दा हटाया। दोस्तों, इस मुहिम में मलबे के मौजूदा हालात को दस्तावेजी शक्ल दी गई, जिसमें न सिर्फ इसके गलने सड़ने के तरीक़ेकार पर बल्कि समंदर के बहाव के असरात पर भी रोशनी डाली गई। समंदर में होने वाले इस मिशन के दौरान जमा की गई मालूमात ने समंदरी हयातियात, अर्जियात और समंदरी साइंस, जिसमें बायोलॉजी, जियोलॉजी और ओशनोग्राफी की तरक्की में बहुत अहम किरदार अदा किया। टाइटैनिक समंदर की गहराई में महफूज पड़ा था, जहां ना तो सूरज की रोशनी पहुंच सकती थी, बल्कि ना ही ऑक्सीजन और ना ही कोई दूसरी समंदरी हयातियात या कोई ऐसा समंदरी मादा जो इसके मलबे के गलने सड़ने में मददगार साबित होता। गहरे समंदर के सर्द और तारीक माहौल ने एक टाइम कैप्सूल के तौर पर काम किया, जिससे मुहक्किकीन को ऐसी हालत में जहाज का मुशाहिदा करने को मिला जो अपनी उसी हालत में मौजूद था जब वो टूट कर डूब रहा था और ज़ेरे आब पानी पर आ गिरा था। ताहम इस मुहिम में ये भी इंकशाफ हुआ था कि टाइटैनिक इंसानी सरगर्मियों के लिए महफूज नहीं था। पानी के अंदर उस वक्त की जदीद टेक्नोलॉजी से लैस रोबोट्स ने ऐसे मनाजिर कैप्चर किए, जिनसे कुछ ऐसे शिकारियों का भी सुराग मिला जो सफ़र के दौरान जहाज पर मौजूद मुसाफिरों पर हमला आवर हो सकते थे। रोबोट्स और 3D टूल्स के जरिए ऐसी दस्तावेज बनाई गई, जिसमें जिम्मेदाराना तलाश और तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत को उजागर किया गया। 1985 की इस टाइटैनिक मुहिम ने दुनिया की भरपूर तवज्जो हासिल की और इंसानी इस्तकामत और टेक्निकी कामयाबी की एक यादगार अलामत बन गई। ROV से ली गई तस्वीर और बनाई गई वीडियोस ने पानी के अंदर की खौफनाक और गहराई में बसी दुनिया को बाहर की दुनिया तक पहुंचाया
جس سے نہ صرف سمندر کی تاریخ بلکہ اس کو ایکسپلور کرنے میں بھی لوگوں میں ایک نئی دلچسپی پیدا کر دی۔ دوستو، ٹائٹینک کی دریافت کا اس سانحے میں ہلاک ہونے والے لوگوں کے خاندانوں پر بہت گہرا اثر پڑا۔ بہت سے لوگوں کے لیے جہاز کے ملبے نے بندش کے احساس اور ان کے گھر والوں کے ساتھ رہنے والے گہرے تعلق کو اشکار کیا۔ سمندر کے فرش پر بکھرے ہوئے انسانی استعمال کی اشیاء جیسے جوتے، برتن اور کپڑوں وغیرہ نے دیکھنے والوں پر گہرے اثرات مرتب کیے اور اس ثانیے کو انسانی تباہی کی شکل دی گئی۔ اگرچہ 1985 کی ٹائٹینک مہم ایک شاندار کامیابی تھی، لیکن یہ چیلنجز اور مختلف تنازعات سے خالی نہیں تھی۔ روبوٹک ٹیکنالوجی نے پانی کے اندر بھی ہونے والی لوٹ مار کے بارے میں سوالات پیدا کیے۔ اس مشن میں سائنسی خوبیوں کے ہونے کے باوجود بہت سے لوگوں نے ٹائٹینک کو سیاحوں کے لیے کھولنے کے خیالات کو غلط جانا۔ مزید ایسی خبریں بھی ہیں جن میں اس دریافت کو تجارتی فائدے کے لیے استعمال کرنے پر بہت سی بحث و مباحثے دیکھنے کو ملتے رہے۔ ملبے سے مختلف نمونے تلاش کر کے ان کو جمع کرنے کے بعد فروخت کر کے منافع کمانے کی سوچ نے بہت سی قانونی لڑائیاں بھی پیدا کر دی۔ 1985 کی ٹائٹینک مہم نے پانی کے اندر کی تلاش کے ایک اہم لمحے کے طور پر نشاندہی کی۔ ٹیکنیکی ترقی اور سائنسی دریافتوں نے سمندر کی گہرائی میں مزید مہم جوئی کرنے کی راہ ہموار کی، اور آئندہ کی جانے والی تحقیقوں نے سمندر کی دنیا اور یہاں سے ملنے والے انمول خزانوں نے انسانی شعور میں اضافہ کیا۔ اس کے بعد کے سالوں میں بے شمار کی جانے والی مومیات نے ٹائٹینک سائٹ پر نظر ثانی کی، جس میں ملبے کے تفصیلی نقشے اور اس کے 3D ماڈل بنانے کے لیے تیزی سے جدید ترین ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا۔ ان کوششوں سے نہ صرف ہمارے علم میں اضافہ ہوا ہے، بلکہ پانی کے اندر آثار قدیمہ کے مقامات کی تلاش اور دستاویزات کے لیے جدید طریقوں کی ترقی میں بھی مدد ملی ہے۔ دوستو، 1985 کی ٹائٹینک کی تلاش کی مہم کی یہ مثال انسانی ذہانت، عزم اور علم کے انتھک حصول کے ثبوت کے طور پر کھڑی ہے۔ ٹائٹینک کی دریافت نے گہرے سمندر کے بارے میں ہماری سمجھ اور انسانی تاریخ کے ذخیرے کے طور پر اس کے کردار کو بنیادی طور پر تبدیل کر دیا ہے۔ اگرچہ اس مشن کو بے شمار چیلنجز اور تنازعات کا سامنا کرنا پڑا، لیکن اس کی میراث نے سمندروں میں جاری تلاش اور سمندری دنیا کے زیر آب ثقافتی ورثے کے تحفظ اور مطالعے کی ضرورت کو برقرار رکھا۔ ٹائٹینک ایک طاقتور علامت بنی ہوئی ہے جو ہمیں انسانی کوششوں کی کمزوری اور زمین کے وسیع سمندروں کے سطح کے نیچے موجود پائیدار اور پراسرار مہم کی یاد دلاتی۔ خلاصہ یہ ہے کہ 1985 کا ٹائٹینک ریسرچ مشن ایک اہم کوشش تھی جس نے اتنے طویل عرصے سے گمشدہ جہاز کے ملبے کی تاریخی دریافت کو حاصل کرنے کے لیے سائنس کے تجسس، جدید ٹیکنالوجی اور باریکی سے منصوبہ بندی کے اصولوں کو یکجا کیا۔ ان نتائج نے نہ صرف ٹائٹینک کے بارے میں ہماری سمجھ کو بڑھایا، بلکہ گہرے سمندر کی تلاش اور پانی کے آثار قدیمہ میں مزید پیش رفت کا مرحلہ بھی طے کیا۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری اب تک کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔